چکیم دا هغه د توداشنه چک پوسټ یې او چکیم دلته علاقایي خلک ته هغه ویدون چک پوسټ یې دا ویدون چک پوسټ دوسرا چکیم مین روډ دا ایرا سے تقریبا د 20 نه 25-30 एकड़ पर हलियार को खुदा बांध खड़ी है तो देवक पूर्णा पाकिस्तानी फौज बांध खड़ी है और इस चक्कला दा दश पेरे जल नशदेश वाले बदागा शेदूर हाँ दुलता लियारे बांध खड़े आगा लियारे सलाम ताएंगे खड़े ये नतीजा दादू शदा रोड स्तुमरा बांधा जगह जरा सा तकरीबन नीश गाइस रोहली भी दागाल वो वेस्ट पेशिन दागाल दा दो दे मुस्ताना पर साबु पर दा खल्क पर तकलीफ की वजह दादू चलता बागैर पे सब फायदे बागैर पे सब आज पाकिस्तानी फौज दा लियार बांध खड़ी है तो वो खल्क के तकलीफ युवा जरिया छोड़ा शवी तो वो दगे ना देता इस फायदान रसी सिर्फ और सिर्फ खल्क सैनिक का चरकावी शदाई ने सही पावर ये कुव्वत ये ताकत ये आगा का दे नो जायज इस्तेमाल के जायज इस्तेमाल खुदुलता दे दे सरा गौरमत से दा खल्क को तकलीफ कराई नो मीश दा खल्क के ये छदा और पेशान से दा फौज ना है तुसे दाई ने से के दाई शिदा चे चीरता हम उसका तकलीफ कराई शी कपम सकावी का पासमून में का तीन मफकावी ना ये दे पूरा यो वाला ही او اتفاق ته اتحاد یا وکسای کا کلم اتفاق اتحاد وکم پدا چک پوسټینو بیا شربت کا اتفاق اتحاد نه و یو پروګار شدره مې وځه گئی زره صدا خلق پروګار شراوته نو میش خلق ته دا بیل کوي چې سره اتفاق اتحاد دغه پورا یو لای پچار دی کانه وی دا که سم ټولو مرزالي لګرسي مهرباني شکر